बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनिमल सक्सेस यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, मैं हूँ राना ज़ैनुल आबिदीन और लोकेशन है जी डिस्ट्रिक्ट विहाड़ी। कुछ भाई जो हैं वो रिक्वेस्ट कर रहे थे कि एक वीडियो कैप्चर करें कि बकरी को आम तौर पे जो नज़ला, ज़ुकाम, खांसी वगैरह होती है, बुखार होता है, उसके अंदर क्या ट्रीटमेंट करना चाहिए, कौन से इंजेक्शन जो हैं वो हमारे पास होने चाहिए जो कि बवक्ते ज़रूरत हम ऐसी सूरत हाल में इस्तेमाल कर सकें। तो आज की वीडियो जो है मैं इसी हवाले से कैप्चर करूंगा कि अगर मौसमियाती तब्दीलियों में या शिद्दत के पेश नज़र बकरी जो है वो बुखार का शिकार हो जाती है या उसे ज़ुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है, तो हमने क्या करना है। तो इन चीज़ों को वन बाई वन देखेंगे। पहली चीज़ तो ये है कि अक्सर औकात ये देखने में आया है कि जब बकरी ऐसे मौसम बदल रहा होता है, हम रात को निकालते हैं बाहर, यानी बाड़े से अंदर रूम से बाहर निकालते हैं, तो जानवर के नोज़ पे यानी पानी सा, ज़ुकाम सा होता है और जानवर थोड़ा सुस्त भी होता है। अभी ये मैंने इनको अभी खोला है, ये जानवर देख लें, अच्छे तरीके से चल फिर रहे हैं, घूम फिर रहे हैं, भाग दौड़ रहे हैं। तो बाज़ दफ़ा ये होता है, ये देखें इस तरह खांसी टाइप, जैसे ये हो गया है, ये बाई चांस इसी तरीके वीडियो के अंदर ये चीज़ आ गई है। तो ये तो वैसे इसे अब ये क्योंकि भाग दौड़ के खा पी रहे थे, थोड़ा सा इसे ये हुआ है, वरना अक्सर जानवर अक्सर औकात ऐसा करते रहते हैं, गाहे बगाहे ऐसा करते रहते हैं। अच्छा, तो पहली बात जो मैं ज़ुकाम की कर रहा था उसी की तरफ आऊँगा। तो ऐसी सूरत हाल में आपने जानवर को फौरी तौर पे एक तो एंटीबायोटिक का इंजेक्शन लगाना है। अपने जानवर को आप एंटीबायोटिक लगाएंगे और एंटीबायोटिक के अंदर ऐसी सूरत हाल में जो बेहतरीन रिजल्ट है, आप ट्राइबरसन का इस्तेमाल कर सकते हैं। बड़ा जानवर है, आप 4 ml ट्राइबरसन उसको लगाएंगे। और अगर आपका जानवर गब्बन नहीं है, खाली है, या जारी बात है कि कोई मेल किड है, बकरा वगैरह है, तो आप जो है उसको इसके साथ ये पड़ा है जी मेरे पास डेक्सामेथासोन, इसका शाट दे देंगे। ये भी साथ 2 ml लगा देंगे, 2 cc डेक्सा साथ लगा दें। इससे बूस्ट अप हो जाएगा जानवर और इंशाल्लाह ताला विद इन 1 आवर, 1 से 1.5 घंटे के अंदर जानवर आपका एक्टिव हो जाएगा। एक शाट आप इसका डेक्सा का देंगे और साथ वो एंटीबायोटिक का। अगर इसके बावजूद आपका जानवर ठीक नहीं होता, आप जानवर का टेम्परेचर नोट करें, आया कि जानवर को बुखार तो नहीं है। और नॉर्मल टेम्परेचर बकरी के अंदर जो है वो 103 जो है वो नॉर्मल टेम्परेचर है। तो अगर 102 के ऊपर भी आपका जानवर है तो ठीक है, यानी 102-3 जो है ये ठीक टेम्परेचर है। अगर 3 से अबव जाता है, 104 पे आपका जानवर पहुंच जाता है, तो आपका जानवर जो है वो हाई टेम्परेचर में है, फीवर में है, बुखार है जी उसे, 104 है, 105 है, यानी 103 से ऊपर जब जाएगा। तो ऐसी सूरत हाल में आपने एंटीबायोटिक के साथ साथ उसको इन दोनों में से कोई एक इंजेक्शन लगाना है। ये बुखार के हैं जी, इनक्योर 10, ये 4 ml लगा सकते हैं, या फिर साथ ये फिवोनिल पड़ा है। ये मैं करीब से दिखाने की कोशिश करता हूं ताकि क्लियर हो जाए। ये लें जी फिवोनिल, दूसरा ये है जी इनक्योर 10। दोनों में से कोई एक, दोनों नहीं, कोई एक इंजेक्शन जो है वो आप 4 ml जानवर को लगा दें। इंशाल्लाह ताला जानवर जो है वो रिकवर हो जाएगा इससे। अब आते हैं जी खांसी की तरफ। अगर जानवर को अक्सर खांसी रहती है और मसलसल 2-2, 3-3 मिनट वो इस तरह करता रहता है, जैसे थोड़ी देर पहले ये बकरा कर रहा था वाइट वाला जो, तो ऐसे जानवर को हमने क्या करना है जी? ऐसे जानवर को ये अक्सर औकात जो उनका सांस की नाली का निज़ाम है उसमें कोई इन्फेक्शन हो, उससे ऐसा होता है। तो हमने एंटीबायोटिक यूज़ करना है ऐसी कंडीशन में जेंटाकैम्बासोन। जेंटाकैम्बासोन जो है वो साल्ट अच्छा है इस ट्रैक के हवाले से, सांस की नाली वाला जो ट्रैक है इसके हवाले से। तो वो ऐसे जानवर को आप 3 दिन लगातार सुबह शाम 4-4 ml की डोज उसकी दें और साथ किसी भी ताकत के इंजेक्शन की, मल्टीविटामिन की डोज भी 4 ml की लगाएं। किसी भी का मैं इसलिए कहता हूं कि बाज दफा भाइयों के पास इंजेक्शन मौजूद होते हैं, यानी मैं यहां पे एमईवाई कैम कह दूं, AD3 पड़ा है तो आप AD3 लगा सकते हैं, मल्टीविटामिन है। जाहिर बात है कि उनके साल्ट के अंदर, फार्मूलेशन के अंदर थोड़ा बहुत डिफरेंस जरूर है, लेकिन पर्पज एक ही है दोनों का, तो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसलिए आप जो आपके पास अवेलेबल हो, AD3 आ जाए, एमईवाई काम आ जाए, न्यूरोबैन आ जाए,
یا اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی بھی میتھک بال کی شکل میں کوئی بھی چیز پڑی ہے وہ آپ استعمال کروائیں ساتھ، لازمی طور پہ کروائیں۔ دوسرا، ایک میڈیسن ملتی ہے سلائن الائچری کے نام سے، ویٹرنری سٹور سے، یعنی جانوروں والے میڈیکل سٹور سے ملے گی، انسانوں والے سے نہیں۔ یہ ایک معجون سا ہوتا ہے، اسپیشل اس پرپز کے لیے، کھانسی کے لیے بنا ہوا ہوتا ہے، وہ آپ لے لیں۔ وہ معجون سا جو ہے 1 چمچ صبح و شام، 1 چمچ صبح 1 شام اپنے جانور کو استعمال کروائیں، وہ جانور اس سے بھی ریکور ہو جائے گا۔ پھر ایک اور چیز ہوتی ہے، یعنی مختلف وجوہات ہیں، میں اس لیے یہ چیزیں بتا رہا ہوں کہ بعض دفعہ ہمارا جانور انٹرنل ڈرائینس کی وجہ سے، خشکی کی وجہ سے ایسا کر رہا ہوتا ہے، یعنی ہم جانور کو آئلی چیزیں نہیں دے رہے ہوتے، آئل گھی وغیرہ کا استعمال نہیں کروا رہے ہوتے، تو پھر ایسے جانور کو اگر ایسا ہو تو آپ اس کو لازمی طور پر آئل کا استعمال کروائیں، 3-4 دن لگاتار لازمی دیں، 20 سے 25 cc بڑی بکری کو، بڑے جانور کو آئل دیں۔ موسم کی مناسبت سے، سردی ہے تو ظاہری بات ہے کہ آپ تلوں کا تیل دے دیں، گھی وغیرہ دے دیں، گرمی ہے تو آپ جو ہے سرسوں کا آئل دے سکتے ہیں، اس سے جانور آپ کا ریکور ہو جائے گا۔ اور یہ ساری چیزیں اگر آپ کے پاس اویلیبل نہیں ہیں، آپ نے صبح جانور کھولا، آپ کو سست لگا، بخار لگا، زکام لگا، تو آپ جو ہے دیسی فارمولیشن بھی آپ کو بتا دوں، وہ آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس میں آپ کے پاس جو ہے اجوائن، حالیہ، یہ دونوں چیزیں لازمی ہونی چاہیے۔ یہ دونوں چیزیں فی جانور کے حساب سے آپ 10 سے 15 گرام اجوائن اور اتنی ہی مقدار میں، یعنی 2 سے 3 چمچ اجوائن کے، 2 سے 3 چمچ ہی حالیہ کے، حالوں کے، اس کا کاڑھا بنائیں پانی میں گڑ ڈال کے، اور اسی کے اندر آئل یا گھی ڈال کے وہ جانور کے آگے رکھیں، جب پینے کے قابل ہو جائے جانور آپ کا پی لے گا، اور انشاءاللہ اس کے ساتھ، اس دیسی ٹوٹ کے ساتھ وہی کام ہوگا جو میں نے آپ کو انجیکشن کے ساتھ بتایا۔ ہاں البتہ اگر جانور ڈھیلا زیادہ ہے، سست ہے، تو پھر لازمی طور پہ اس کو انجیکٹ کریں، انجیکشن لازمی لگائیں۔ اگر تھوڑا بہت ایشو بنا ہے تو وہ اسی 1 ڈوز سے، یہ جو کاڑھا ہے، کاوا جو ہے، اس کی 1 ڈوز سے آپ کا جانور جو ہے وہ نارمل ہو جائے گا، اس کا زکام وغیرہ ٹھیک ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اسی دن آپ کا جانور کھانا پینا شروع کر دے گا۔ تو یہ چیزیں بھی آپ اپنے پاس رکھیں، کیونکہ ظاہری بات ہے کہ ہم ان کو جب اپنے پاس رکھنے کی کوشش کریں گے، جب ضرورت پڑے گی تو کوئی نہ کوئی چیز ہمارے پاس موجود ضرور ہوگی۔ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کئی دفعہ تو ہمارے پاس بہت سی چیزیں پڑی ہوتی ہیں، لیکن جب استعمال ہو جاتی ہیں تو ایشو بنتا ہے، ہم بعد میں لے کے نہیں آتے تو وہ چیز ملتی نہیں ہے۔ اس لیے میں نے دونوں طرف سے آپ کو دیسی لحاظ سے بھی اور میڈیکلی بھی آپ کو 2 چیزیں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، آپ یہ چیزیں اپنے پاس رکھیں۔ امید ہے جی جو بھائی نے پوچھنے کی کوشش کی تھی وہ ساری ڈیٹیل ان کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ جو چیزیں میرے پاس اویلیبل تھی میں نے آپ کو دکھا دی ہیں، باقی میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ تو اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے اینیمل سکسیس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا تاکہ تمام شوقینوں تک ویڈیو پہنچ جائے، اور اگر اس طرح کا ایشو کسی بھائی کے ساتھ بنتا ہے تو وہ اس کو ہینڈل کر سکے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔